अच्छा, हमने आपको मैंने पहले हक क्या होता है, व्हाट इज राइट, और उस राइट की तारीख बताई थी कि कब से ये इंसानी हुकूक की तारीख शुरू होती है और मौजूदा दौर तक। अब हम हुकूक की इकसाम पढ़ेंगे, यानी क्लासिफिकेशन ऑफ राइट्स। आपके लिए बड़ी आसानी हो जाएगी। सबसे पहले याद रखें कि आते हैं शख्सी हुकूक और इनको सिविल राइट्स कहते हैं। इनका ताल्लुक किसी की जात से होता है और इनका तहफ़्फ़ुज़ कौन करता है? इनका तहफ़्फ़ुज़ रियासत करती है। इनका तहफ़्फ़ुज़ कौन करता है? रियासत करती है। अब जो शख्सी हुकूक है, आगे इसकी सब क्लासिफिकेशन है। इसकी आगे 7 किस्में हैं। पहला है जिंदा रहने का हक। जिंदा रहने का हक ये है कि आप भाई, आपको कोई इंसान जो है कत्ल नहीं कर सकता। आप जिंदगी का, आपको जीने का हक है। जिस तरह आप चाहें आप जी सकते हैं, और बगैर किसी गलती के कोई पुलिस वाला या कोई शख्स आपको गिरफ्तार नहीं कर सकता। आप आज़ादी से जैसे चाहे जिंदगी बसर कर सकते हैं, और यहाँ तक कि खुदकशी भी हराम है। आप अपनी जिंदगी खुद भी नहीं ले सकते, दूसरा भी नहीं ले सकता, आप खुद भी नहीं ले सकते। बल्कि ये इस्लाम में तो अल्लाह पाक की इमानत है आपकी लाइफ, और रियासत में भी इसके लिए कानून मुकर्रर है। अगर कोई आदमी खुदकशी करता है और वो बच जाए तो उसको बाकायदा सजा मिलती है कि आपने ये कोशिश क्यों की है। उसके बाद ये आज़ादी और हरकत का हक। देखें जी, आज़ादी और हरकत का ये मतलब है कि आपको आज़ादी है, आप जहाँ चाहे जा सकते हैं, जब तक आप किसी कानून की आप खिलाफ वर्जी नहीं करते तो आपको इजाज़त होती है। बिला रोक टोक आप जहाँ चाहें आप जा सकते हैं, फिर सकते हैं, सैर कर सकते हैं। लेकिन जब मुल्क के अंदर इमरजेंसी लग जाए तो फिर आप ऐसा नहीं कर सकते। फिर है तालीम का हक। तालीम का ये हक है कि आप अपनी मर्जी से तालीम हासिल कर सकते हैं, जो चाहे पढ़ सकते हैं। यानी आपको ये हुकूमत जो होती है बगैर किसी रंग, नस्ल, मजहब, जबान और इम्तियाज के बगैर आपको तालीम और तालीम की सहूलियात देगी। पाकिस्तान के अंदर आप देखें, हमारे पास तो 10वीं क्लास तक तालीम फ्री दी जाती है, किताबें फ्री दी जाती हैं। तो इसलिए ये आपका तालीम का हक होता है। आगे मजहब और अकीदे का हक, यानी ये भी दुनिया के अक्सर जो कॉन्स्टिट्यूशन या आइन होते हैं उसमें ये लिखा होता है कि भाई हर शख्स को आज़ादी है। इस्लाम का तरीक़ाकार थोड़ा सा डिफरेंट है। इसमें यह होता है कि जब आप इस्लाम कबूल करें उसके बाद आप इस्लाम से नहीं फिर सकते। अगर आप फिरेंगे आप मुर्तद होंगे, फिर आपके लिए इस्लामी जो कज़ा है उसमें आपको फिर कत्ल करने की इजाज़त है। लेकिन बाकी आप जो है आपको अकीदे का हक हासिल है। आप मस्जिद बना सकते हैं, आप मदरसा बना सकते हैं, आप अपने मजहब की तबलीग कर सकते हैं, आपको कोई नहीं रोकेगा। आप मजहबी तंजीम बना सकते हैं, ठीक है। आपको इबादत से कोई नहीं रोक सकता। आप जहाँ चाहें मस्जिद में जाकर इबादत कर सकते हैं। फिर शोहरत का हक। शोहरत का हक क्या होता है? आप जायज़ तरीक़ों से कानून के अंदर रहकर आप जो है शोहरत हासिल कर सकते हैं। मसलन आप मशहूर हो सकते हैं, आप मशहूर खिलाड़ी बन सकते हैं, आप मुकर्रर बन सकते हैं, आप राइटर बन सकते हैं। किसी को ये हक हासिल नहीं है कि वो आपकी शोहरत को नुकसान पहुँचाए। अगर आपको नुकसान पहुँचाएगा तो वो कानूनन जुर्म है, ठीक है। आगे तंजीम साजी का हक। तंजीम साजी, आप अपनी मर्जी से कोई भी तंजीम बना सकते हैं, उसके सरबराह बन सकते हैं, समाजी आप तंजीम बना सकते हैं, इक़्तिसादी बना सकते हैं, सियासी और मजहबी भी बना सकते हैं, और आपको कोई भी नहीं रोक सकता। लेकिन कानून के दायरे के अंदर आप ऐसी तंजीम नहीं बना सकते जिसमें रियासत को नुकसान हो। फिर अगला आ गया जी ख़ानदानी ज़िंदगी का हक। ख़ानदानी ज़िंदगी यानी ख़ानदान जो होता है वो मुआशरे की इकाई होती है, और हुकूमत ख़ानदानी ज़िंदगी से मुतल्लिक़ कई ज़िमनी हुकूक का जिक्र भी करती है। मसलन शादी, तलाक, विरासत और प्राइवेसी। ख़ानदानी ज़िंदगी, आपकी प्राइवेसी, आपकी बातें कोई रिकॉर्ड नहीं कर सकता। आपकी कोई तन्हाई में आप जो करते हैं, आपकी बातें जो है, आपकी मूवी, आपकी वीडियो नहीं बना सकता। आपके
گھر کے اندر کوئی بلا وجہ بغیر قانون بریک کیے، یعنی اگر آپ نے جرم نہیں کیا تو آپ کے گھر میں داخل نہیں ہو سکتا، یہ آپ کا رائٹ ہے، یعنی شخصی حقوق یہ تھے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نمبر آتا ہے اقتصادی یا معاشی حقوق۔ اقتصادی یعنی جس کا تعلق روپے پیسے سے ہوتا ہے، جائیداد سے ہوتا ہے، وہ معاشی یا اقتصادی حقوق کہلاتے ہیں۔ تو یہ حقوق جو ہیں اس میں پہلا حق ہوتا ہے ملکیت کا حق، یعنی اس کے لیے بھی قانون بنے ہوئے ہیں، آپ کو حق حاصل ہے، آپ جائیداد لے سکتے ہیں، آپ دکان لے سکتے ہیں، آپ کاروبار کر سکتے ہیں، جائز طریقوں سے اپنی آمدنی حاصل کرتے ہیں، اپنا گزارا کرتے ہیں، کوئی آپ کی جائیداد پر قبضہ نہیں کر سکتا، کوئی آپ کی دکان کو، آپ کی پراپرٹی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا، آپ کے گھر کو نقصان نہیں پہنچا سکتا، یہ آپ کا حق ہے، اسے حاصل بھی کر سکتے ہیں، اسے اپنی مرضی سے بیچ بھی سکتے ہیں جس کو چاہیں قانون کے دائرے کے اندر۔ دوسرا ہوتا ہے کام اور پیشے کا حق، روزی روٹی کمانے کے لیے آپ کوئی بھی کام کر سکتے ہیں، محنت کریں، مزدوری کریں، مستریوں کا کام کریں یا جو بھی کرتے ہیں تو وہ آپ کا حق ہے، آپ کوئی بھی پیشہ اختیار کر سکتے ہیں، آپ سرکاری نوکری کر سکتے ہیں، اگر آپ اہل ہیں، آپ کے پاس اتنی کوالیفیکیشن ہے، اس کا طریقہ کار ہے، پبلک سروس کمیشن ہے ہر صوبے کے اندر، فیڈرل سطح پر بھی فیڈرل پبلک سروس کمیشن ہے، اس میں آپ نوکری تلاش کر سکتے ہیں، مقامی سطح پر جس طرح آج کل NTS اور یہ ہے، اس میں بھی آپ کا حق ہے، آپ اس کے لیے اپلائی کریں اور اس میں آپ جو ہے اگر معیار پر پورا اترتے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر معاہدے کا حق آپ کو حاصل ہے، یعنی آپ کسی بھی شخص سے معاہدہ کر سکتے ہیں، کسی بارے میں بھی معاہدہ کرتے ہیں، کسی سے قرض لیتے ہیں معاہدہ کرتے ہیں، کسی کی پراپرٹی آپ اس طرح لیتے ہیں معاہدہ کرتے ہیں، کسی کو ادھار دیتے ہیں معاہدہ کرتے ہیں، یعنی اقتصادی، تجارتی، صنعتی جو بھی معاہدہ آپ کرنا چاہیں یہ آپ کا حق ہے۔ پھر آگے اقتصادی تنظیم سازی کا حق، یعنی اقتصادی تنظیم سازی یہ ہوتی ہے جس طرح آج کل اس علاقے میں یہ گرینائٹ نکل رہا ہے، سارے لوگوں نے مل کر ایک طریقہ کار اپنایا، معاہدہ کیا، اگر آپ کی زمین کے اندر سے کوئی چیز نکل رہی ہے، سارے لوگ مل کر جس کے وہ معاہدہ کرتے ہیں، یہ آپ کو حق حاصل ہے اور آپ اسٹامپ پیپر پہ جا کر یہ معاہدہ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح ٹریڈ یونین، لیبر یونین، ڈاکٹر ایسوسی ایشن، ٹیچر یونین وغیرہ بنانے کا بھی آپ کو حق حاصل ہے۔ آگے ہم آخری یہ پڑھتے ہیں نمبر 3 سیاسی حقوق۔ سیاسی حقوق میں پہلے حق ووٹ کا حق ہے، آپ کو حق ہے جس کو چاہیں آزادی سے آپ ووٹ دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور ووٹ یہ جو ہوتا ہے ہر شہری کا حق ہوتا ہے، اپنی پسندیدہ جس کو چاہیں، جس جماعت کو چاہیں آپ ووٹ کاسٹ کر سکتے ہیں، اور اس ووٹ کے لیے ایک خاص ایج ہوتی ہے، یہ بچے ووٹ نہیں ڈالتے، پاکستان میں 18 سال سے عمر جس کا عمر زائد ہو تو وہ ووٹ ڈال سکتا ہے۔ پھر اگلا ہے انتخابات میں حصہ لینے کا، آپ جی بطور کینڈیڈیٹ اگر آپ سرکاری ملازم نہیں ہیں، آپ قانونی تقاضے پورے کرتے ہیں، آپ قومی اسمبلی میں کھڑے ہو سکتے ہیں، صوبائی میں کھڑے ہو سکتے ہیں، ممبر کے لیے کھڑے ہو سکتے ہیں، آپ ووٹ مانگ سکتے ہیں، اور آپ اگر اس میں جیت جائیں تو بالکل آپ کو تسلیم کیا جائے گا، یہ آپ کا حق ہے۔ پھر سرکاری عہدے کا حق، سرکاری عہدے کا یہ حق ہے اگر آپ کی تعلیم پوری ہے، آپ تمام چیزوں پر پورا اترتے ہیں تو آپ اس کا ایک طریقہ کار ہے، ٹیسٹ دیتے ہیں، انٹرویو دیتے ہیں، پاس ہوتے ہیں، فٹ ہوتے ہیں تو آپ کا حق ہے کہ آپ کو سرکاری ملازمت دی جائے۔ تو اس کے لیے میں نے پہلے بھی کہا صوبوں کے اندر صوبائی پبلک سروس کمیشن ہوتی ہے اور وفاقی سطح پر فیڈرل سروس کمیشن ہوتی ہے، اس میں آپ اعلیٰ پوسٹوں پہ جا سکتے ہیں۔ اسی طرح دوسرے جو ادارے ہیں وہ اپنے طریقے سے امتحان لے کر لوگوں کو ریکروٹ کرتے ہیں اور نوکریاں دیتے ہیں۔ پھر ہے اظہار رائے کا حق، آپ کو حق حاصل ہے، آپ جو چاہیں تقریر کر سکتے ہیں، جلسہ کر سکتے ہیں، مظاہرہ کر سکتے ہیں، اخبار میں بیان دے سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے ریاست کے خلاف آپ بات نہیں کر سکتے، حکومت، پارٹی یا اور باتیں کر سکتے ہیں، لیکن ایسی بات نہیں کر سکتے جس سے کسی کے مذہبی جذبات مجروح ہوں، کسی کو نقصان پہنچے، یہ اس طرح نہیں ہے، کسی کی دشمنی میں آپ ایسا نہیں کر سکتے، لیکن آپ اپنی اظہار رائے کر سکتے ہیں۔ پھر اگلا ہے سیاسی جماعت کی تشکیل، آپ کو حق حاصل ہے، اگر آپ پاکستان کے بالغ شہری ہیں، آپ
आपको हक हासिल है, आप कोई भी पार्टी बना सकते हैं, किसी नाम से भी बनाकर उसको रजिस्टर्ड कर सकते हैं। ये जिस तरह पीटीआई है या जमात इस्लामी है या जितनी भी तंजीमें ये एक शख्स ने बनाई थी, तो आप भी अपनी पार्टी बना सकते हैं। आपको हक हासिल है, आपको कानून इजाजत देता है, आपको आईन इजाजत देता है। तो आज हमने यानी हुकूक की इकसाम में पहले पढ़ा शख्सी हुकूक और उसमें ये पढ़े, फिर उसके बाद दूसरे नंबर पर इक्तिसादी या माशी हुकूक और उसमें ये पढ़े, सियासी हुकूक और उसमें ये पढ़े। मुझे उम्मीद है कि इनको आप समझ गए होंगे कि हुकूक जो होते हैं शख्सी हुकूक, इक्तिसादी या माशी हुकूक और सियासी हुकूक क्या है और उसकी कितनी किस्में हैं। ठीक है जी।